बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है कल का बकिया हिस्सा। इस्लाम में सुलह रहमी की बहुत ताकीद की गई है और अजीज़ो अकारब से हुस्न सलूक का हुक्म दिया गया है। सैयदना फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक सच्ची मोमना थी। उसके लिए वो अपने तमाम अजीज़ो अकारब से बहुत मोहब्बत करती थी और इनसे हुस्न सलूक और एहसान व मरव्वत से पेश आती थी। अपनी सास हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बिनते असद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को हकीकी माँ की तरह जानती थी और दिलो जान से उनकी खिदमत करती थी। खुद हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बिनते असद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का बयान है, जिस कदर मेरी खिदमत हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने की है, शायद ही किसी बहू ने अपनी सास की इतनी खिदमत की हो। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बहन सैयदा रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने 2 हिजरी में वफात पाई तो सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बदर के सिलसिला में मदीना मुनव्वरा से बाहर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ लाए तो हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की कब्र पर तशरीफ ले गए। इस मौका पर सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी आपके साथ थीं और कब्र के पास बैठकर रोने लगी। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपड़े से उनके आंसू पोंछते थे और तसल्ली देते थे। सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के चचा हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत अली के हकीकी और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई थे। ग़ज़वा मौता में शहादत पाई तो उनको शदीद सदमा हुआ। उनकी शहादत की खबर सुनकर वो गमज़दा हो गए। हाय मेरे चाचा, हाय मेरे चाचा, ये अल्फाज कहकर हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रोती थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पचश्मे पुरनम फरमाया, बेशक जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जैसे शख्स पर रोने वालियों को रोना चाहिए। एक और रवायत में है, आपने हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया, देखो बेटी, ज़बान से कुछ न कहना और सीना को भी न करना। इसके बाद अपने लख्ते जिगर से फरमाया, फातिमा, जाफ़र के बच्चों के लिए खाना तैयार करो क्योंकि अस्मा बिनते उमैस ज़ौजा हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आज सख्त गमज़दा हैं। ग़र्ज़ सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के तमाम अज़ीज़ व अकारब से नहायत अच्छे ताल्लुकात थे। वो इन सब के साथ मोहब्बत और खंदा पेशानी से पेश आती और इनके हर दुख सुख में शरीक होती। वो सब भी सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से बड़ी मोहब्बत और कदर व मनज़रत से पेश आते और उनसे बड़े मोहब्बत और एहतराम के साथ रहते थे। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत ने हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के दिल में इंसानी हमदर्दी और खिदमत खल्क़ का जज्बा कूट कूट कर भर दिया था। वो बेहद मसरूफ़ खातून थीं। खानादारी, बच्चों की निगहदाश्त, शौहर की खिदमत और इबादत से उन्हें किसी दूसरी तरफ मुतवज्जो होने की फुर्सत बिल्कुल न मिलती थी। लेकिन वो हजूर के इरशाद, लोगों में सबसे बेहतर इंसान वो है जो दूसरों की खिदमत बजा लाता है, के पेश नज़र हर वक्त मखलूक खुदा की खिदमत पर कमर बस्ता रहती थी। वो हमसायों के दुख दर्द में शरीक होना अपना फर्ज समझती थी। सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर्दा की नहायत पाबंद खातून थीं और हद दर्जा हयादार थीं। एक बार हजूर ने उनसे पूछा, बेटी, औरत की सबसे अच्छी सिफ़त कौन सी है? हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, औरत की सबसे आला खूबी ये है कि ना किसी गैर मर्द को देखे और ना कोई गैर मर्द उसको देखे। एक मर्तबा सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हजूर की खिदमत में इस गर्ज से हाजिर हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई लौंडी तलब करें, लेकिन फरते हया से दिल की बात ज़बान पर ना ला सकीं और बगैर कुछ कहे वापस आ गई। एक दफ़ा हजूर हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर तशरीफ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे एक नाबीना सहाबी हज़रत इब्ने उम्मे मकतूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी अंदर चले गए। सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उन्हें देखकर कोठड़ी में छुप गईं। जब वो चले गए तो हजूर ने फरमाया, बेटी, तुम क्यों छुप गईं? इब्ने मकतूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तो नाबीना हैं। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, बाबा जान, नाबीना हैं तो मैं तो ऐसी नहीं हूँ कि खामखा गैर मर्दों को देखूं।
حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شرم و حیا کی انتہا یہ تھی کہ عورتوں کے جنازے پر بغیر پردے نکلنا پسند نہ کرتی تھی۔ اس بنا پر اپنی وفات سے پہلے وصیت کی کہ میرے جنازے پر کھجور کی شاخوں کے ذریعے کپڑے کا پردہ ڈال دیا جائے اور جنازہ رات کے وقت اٹھایا جائے تاکہ اس پر غیر مردوں کی نظر نہ پڑے۔ ایک دفعہ قبیلہ بنو سلیم کے ایک بہت بوڑھے آدمی حضور کے خدمت میں حاضر ہوئے اور مشربہ اسلام ہوئے۔ حضور نے ان سے دین کے ضروری احکامات و مسائل بتائے اور پھر ان سے پوچھا کیا تمہارے پاس کچھ مال بھی ہے؟ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، قسم ہے اللہ عز و جل کی، بنو سلیم کے 3000 آدمیوں میں سے سب سے زیادہ غریب اور محتاج میں ہی ہوں۔ حضور نے صحابہ کرام کو اس طرف متوجہ کیا، تم میں سے کون مسکین کی مدد کرے گا؟ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور کہا یا رسول اللہ، میرے پاس ایک اونٹنی ہے جو میں اس کو دیتا ہوں۔ حضور نے فرمایا تم میں سے کون ہے جو اس کا سر ڈھانپتے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور اپنا امامہ اتار کر نو مسلم عرابی کے سر پر رکھ دیا۔ پھر حضور نے فرمایا کون ہے جو اس کی خوراک کا بندوبست کرے؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان صاحب کو ساتھ لیا اور ان کی خوراک کا انتظام کرنے لگے۔ چنانچہ گھروں سے دریافت کیا لیکن وہاں سے کچھ نہ ملا۔ آخر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کون ہے؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارا واقعہ بیان کیا اور التجا کی، اے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی، اس مسکین کی خوراک کا بندوبست کیجیے۔ یہ عالم حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ دیدہ ہو کر فرمایا، اے سلمان، خدا کی قسم آج سب کو تیسرا فاقہ ہے، دونوں بچے بھوکے سو گئے ہیں، لیکن سائل کو خالی ہاتھ نہ جانے دوں گی۔ جاؤ یہ میری چادر شمون یہودی کے پاس لے جاؤ اور اس سے کہو کہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ چادر رکھ لو اور اس کے عوض اس مسکین کو کچھ خوراک دے دو۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرابی کو ساتھ لے کر شامون کے پاس پہنچے اور اس سے تمام کیفیت بیان کی۔ وہ دریائے حیرت میں غرق ہو گیا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں جو خود بھوکے رہ کر دوسروں کو کھانا کھلا دیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے پر ایسا اثر ہوا کہ وہ بے اختیار پکار اٹھا، اے سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خدا کی قسم یہ وہی لوگ ہیں جن کی خبر تو توریت میں دی گئی ہے۔ تم گواہ رہنا میں فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے باپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لایا ہوں۔ اس کے بعد کچھ غلہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کو دیا اور چادر بھی واپس کر دی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس واپس آئے تو انہوں نے اپنا ہاتھ سے اناج پیسا، جلدی سے عرابی کے لیے روٹیاں پکا کر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیں۔ انہوں نے کہا، اے میرے آقا کے لخت جگر، ان میں سے کچھ بچوں کے لیے رکھ لیجئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، اے سلمان، جو چیز میں راہ خدا میں دے چکی ہوں وہ میرے بچوں کے لیے جائز نہیں۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روٹیاں لے کر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے وہ روٹیاں رابی کو دے دیں اور پھر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے۔ ان کے سر پر اپنا دست شفقت پھیرا، آسمان کی طرف دیکھا اور دعا کی، یا الہی، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیری بندی ہے، اس سے راضی رہنا۔ معزز سامعین، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ کل ادھر سے ہی دوبارہ شروع کریں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔